करीमा आल मोहम्मद अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। जितने साहिबान ईमान इस सफ़ेदा पे मौजूद हैं या जो मज़ीद आने का इरादा रखते हैं, सैयदा कलाल कदम कदम पे अजर अज़ीम अता फरमाए। बिलखसूस इस भाई की एक दुआ है, मालिक इसकी दुआ अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। इसके अलावा जितनी दुआएँ पाकिस्तान गैर पाकिस्तान इस अकीर के ज़िम्मे हैं, सब तेरी बारगाह में पेश करता हूँ, शर्फ़ कबूलियत अता फरमा। सलवात इतनी बुलंद पढ़ लें कि मजलिस मज़ीद रिश्क जन्नत हो जाए। अल्लाह आबाद रहो, शाद रहो। पहला जुमला आज की इस मजलिस के हवाले से जुमला नहीं है, अंदर की तपिश है। माँ की गोद से मिला हुआ दरसे विलायत है, करबला का तबर्रुक है और जनाब की नस्लों की अमानत है। तस्बीह समझ के पेश करने जा रहा हूँ। यही लफ्ज़ बताएंगे कि मुझे कितनी देर जनाब को सबक सुनाना है इजाज़त दी। मैं कह रहा हूँ तमाम तर हम्द है उस मालिकुल हम्द के लिए कि जिसने अली की विलायत को अपनी विलायत करार देकर ज़माने को बता दिया, मुझे इधर उधर न ढूंढना, मैं वहीं मिलूँगा जहाँ अली मिलेगा। क्या बात है, क्या बात है, बहुत शुक्रिया। सैयदा आपको हिसार विलायत अली में रखे। चूँकि सरकार अली अकबर के नाम नामी से मंसूब है आज की मजलिस, तो मेरा दिल चाह रहा है मैं फ़ज़ाइल भी इसी शहज़ादे को सुनाऊँ, लेकिन वो इस शर्त पर कि आप मुकम्मल तवज्जो मेरे कशकोल में, ताकि बिस्मिल्लाह नबीपुर काफ़िले से कोई साहब हैं, उनको बुला रहे हैं। नाज़िम मिंबर साहब मौला के मद्दाह भी हैं और मसाहिब खान मालिक के नाकिर भी हैं। मालिक उनकी जो भी दुआ है उनकी सेहत के लिए, उनकी परेशानियों के लिए मालिक अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अब सलवात एक इतनी बुलंद पढ़ लें कि मजलिस मज़ीद रिश्क जन्नत हो जाए। अल्लाह अल्लाह ने अली की विलायत को अपनी विलायत करार दिया। एक जुमला कहने जा रहा हूँ, फिर इसी से अंदाज़ा हो जाएगा कि मुझे सरकार अली अकबर के कौन से फ़ज़ाइल का दरवाज़ा आपके सामने खोलना है। ये फ़िक्रा नहीं है, टेस्टर है, ताकि पता लग जाए कि आप ताज़ा दम हैं या थक चुके हैं। अली अली होता है। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। अली अली होता है। 63 साल का हो तो भी अली है। मैंने तो एक लम्हा भी जनाब का ज़ाया नहीं किया। 63 साल का हो तो भी अली है। आप जल्दी कर गए। मैं अब अपने दूसरे रुख से ये जुमला बांध के हवाले करूँगा। पढ़ना मैंने भी यही था, लेकिन आपने कह दिया, अब मैं किसी और रुख से पहुँचूँगा इस बार। अली अली होता है। 63 साल का हो तो भी अली है। 32 साल का हो तो भी अली है। तो हाथ उठा, क्या बात है। आज तो मजलिस की रूहानियत नज़र आ रही है। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। 18 साल का हो तो भी अली है। 13 साल का हो तो भी अली है। और बोलो ना बोलो तुम्हारी मर्जी की बात है, 6 महीने का तो होता ही अली है। अल्लाह अकबर। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। आज ही बिल्कुल आपने हक साबित कर दिया, आपको वो हीरा सुनाना चाहिए। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। 63 साल का अली अली है। 6 महीने का अली अली है। जुमला दूँ, 63 साल का अली आदम का मुश्किल कुशा है। 6 महीने का अली ईसा का मुश्किल कुशा है। क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह अल्लाह। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। इमाम हुसैन
ईसा का मुश्किल कुशा है। मुझे देखिएगा, इससे अगला जुमला देने जा रहा हूँ। अली अली होता है, तवज्जो, ना बड़ा होता है ना छोटा होता है। जो अली है वो छोटा मोटा क्या होगा? अली तो अली होता है। तवज्जो, अली अली होता है। लाहौर वालों, ना छोटा होता है ना बड़ा होता है, लेकिन ये हुसैन का इख्तियार है, वो जब चाहे अली को अकबर कह दे, जब चाहे अली को असगर। आया आए हाय अल्लाह, ये हुसैन का इख्तियार है, वो जब चाहे अली को अकबर कह दे, वो जब चाहे अली को असगर कह दे। एक और फिक्रा कह देता हूँ, सुन जो, इतना प्यारा रहे हो भाई, तो जुमला देना चाहिए ना। कायनात में पहली और आखिरी हस्ती है हुसैन। अगर जुमला पहले जुमलों से बड़ा हो तो फिर ऐसे बोलिएगा जैसे बोलने का हक है। कायनात में पहली और आखिरी हस्ती है हुसैन, जो बैक वक्त बेटा भी अली का है, बाबा भी अली का है। आया अल्लाह अल्लाह। इमाम हुसैन आपको, जिसका बाप भी अली है, सैयद आपको सलामत रखे, बाप भी अली का है, बेटा भी अली का है। अल्लाह तेरी जिंदगी सलामत रखे। अच्छा, जिस शहादत के फज़ाइल मैंने पढ़ने हैं है वो भी अली, 18 साल का अली। तवज्जो, सदर कह दूं, शाकिल मोहम्मद, कीमत मिलेगी तो आगे चलेंगे। शाकिल मोहम्मद नाम अली। तवज्जो, शाकिल मोहम्मद, सर मैं शुक्रगुजार हूं, शाकिल मोहम्मद नाम अली। तवज्जो, लकब अकबर। जो हाथ उठाए, अल्लाह करे तेरी हुसैन के रोज़े पे जाके मासूम। अब ये कारवान, मुझे नहीं भाईजान पता कि मुझे 5 मिनटों में मिंबर पे खड़े हुए या 55 मिनट गुजर गए, मुझे नहीं पता ज्यादा मजमा है थोड़ा मजमा, इतना है कि फर्श हुसैन है, अज़ाए हुसैन है, मजलिस शब्बीर है, 14 की अदालत है, मिंबर हुसैन है, सामने अली वाला माहौल है। बंदे उठ के भी खड़े हो जाएं तो जुमले की कीमत नहीं जो दोगे, मोहब्बत समझ के साथ ले जाऊंगा। अकबर लकब, यानी अल्लाह अकबर कहते हो ना, अकबर उसकी तरफ से, नाम दादा की तरफ से, शाकिल नाना की तरफ से, यानी शाकिल मोहम्मद नाम अली, अकबर लकब, मुकम्मल कलमा तौहीद है हुसैन का बेटा। हाँ हाँ, क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह जियो जीवे, कोई तबीयत जुड़ी है जनाब इसमें। मुकम्मल कलमा तैयबा है, हुसैन का बेटा। और सदर आप जमीन पे गई तो अब तो फिर दुख बनेगा ना भाई, इतना प्यारा आप सुनने वाले हैं और जुमला जमीन पे चला गया। ज्यादा से ज्यादा बंदे क्या समझेंगे, हवाला मांगेंगे, ना दिखाऊं काबर की दीवार तक आपका मुजरिम हूं। चूंकि मुकम्मल कलमा तैयब है हुसैन का अकबर, यही वजह है अली अकबर जब भी बाजार में निकलते थे तो बंदे देख के यही कहते थे, ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक 10वें इमाम का फरमान सुनो, 10वें बादशाह का, सरकार अली नकी बादशाह, सल्ले अला मोहम्मद वाला। अच्छा, कैसा वो माहौल होगा, है 10वां इमाम भी अली, है अकबर भी अली, तो कैसा वो माहौल होगा जब अली अली पढ़ रहा हो। आया इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। कोशिश करें अगर फुरकान रिजवी साहब मजलिस में आ सके तो, फजाइल में आ जाए, मसाइब में चूंकि उन्होंने ताबूत उठाना होगा तो फिर वो चले जाए। इमाम, मुझे देखिएगा, इमाम हुसैन आपको सलामत रखे, है अकबर भी अली, है 10वां इमाम भी अली, तो अली की जुबान से अली सुनाऊं। किसी बंदे ने सवाल किया, मौला क्या है अली अकबर? अब मैं देखूंगा किस किस जुबान पे विलाय अली की मोहर लगी हुई है। क्या है अली अकबर? इमाम ने मुस्कुरा के फरमाया, जो नजर ना आए वो अल्लाह अकबर, जो नजर आए वो अली अकबर। हाँ हाँ, अल्लाह अल्लाह अकबर, अल्लाह
अली अकबर। तवज्जो, जनाब यूसुफ के तस्करे तो आपने बड़े सुने होंगे, है ना, सुनते हो ना। खुदा की कसम, यूसुफ जिसे देखकर सजदा शुक्र में सर रखे उसे अली अकबर कहते। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। चलो आओ एक और सरहद में जनाब को ले चलो। बाग देखा है कभी? बाग, फसल देखिए, खेत, पहली उनको समझ आ गई ना कैसे फसल तैयार होती है। जिम्मेदार लोग भी मजलिस में मौजूद होंगे। पहले जमीन पे हल चलाया जाता है, तैयार की जाती है, फिर उसमें बीज बोया जाता है, फिर उसे पानी लगाया जाता है, फिर सूरज की शुआएं पड़ती हैं, फिर ज़मीन का सीना खुलता है, फिर उसमें से छोटे छोटे पौधे निकलते हैं, फिर सर वो पौधे जवान होते हैं, फिर उस पर फल या फूल लगते हैं। यही तरतीब है ना बाग की, क्यों भाईजान? ऐसी बाग, फसल, ऐसी खेत तैयार होता है ना। पहले ज़मीन, फिर बीज, फिर पानी, फिर सूरज की हरारत, फिर पौधा निकलता है, फिर फल और फूल आते हैं। यही तरतीब है ना। अब मैं कुछ मिसरे पढ़ने जा रहा हूँ और फिर फैसला करूंगा कि जनाब अली अकबर का ये फजाइल आपके सामने खोलना है या बचा के ले जाना है। मुल्क इमकान की सरहदे नूर पर एक गुलशन अदब का खिलाया गया। अल्लाह अकबर। जो हाथ उठाने लगे, जी करना, जी करना। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे, इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। मुल्क इमकान की सरहदे नूर पर एक गुलशन, कम अज कम 10,000 के मजमे में पढ़ने वाले मिसरे में इबादत समझ के मुट्ठी भर लोगों में सुना के जा रहा हूँ। मुल्क इमकान की सरहदे नूर पर एक गुलशन अदब का खिलाया गया। आबे इस्मत से फिर आब यारी हुई, रंगे इश्के इलाही चढ़ाया गया। क्या बात है, क्या बात है, ठीक है ना। आबे इस्मत से फिर आब यारी हुई, रंगे इश्के इलाही चढ़ाया गया, रंगे इश्के इलाही चढ़ाया गया। बीज बोने के बाद फिर किस चीज की बारी होती है? सूरज की शुआओं की। आओ जरा इस बाग में सूरज की किरणें तो देखो। शम्से वहदत की किरणों ने दी ताजगी। हाय हाय हाय, हाथ उठाओ ना चाचा जी, हाथ उठाया करे। ये हाथ नहीं है, कासा है, कशकोल है। अली की बारगाह में उठेगा तो शजरे तूबा के खजाने लुटाने वाला तुम्हें खैरात जरूर अता करेगा। है मुल्क इमकान की सरहदे नूर पर एक गुलशन अदब का खिलाया गया। आब इस्मत से फिर आब यारी हुई, रंगे इसके इलाही चढ़ाया गया। शम्से वहदत की किरणों ने दी ताजगी, शबनमे जूद से फिर धुलाया गया। और कितनी कीमत करेगा मेरा मजमा? लफ्ज बनते गए फूल सब उस खड़ी आयतों की तरह जब सजाया गया। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह अकबर। लफ्ज बनते गए फूल सब उस खड़ी आयतों की तरह जब सजाया गया। राती बिस्तर ते मिसरे याद आन ते पुत्र दे आगे दुआ जरूर करें। आबे इस्मत से फिर आब यारी हुई, रंगे इश्के इलाही चढ़ाया गया। शम्से वहदत की किरणों ने दी ताजगी। शबनमे, शबनम सुबह सुबह फूलों पे पड़ती है ना, जिसे तरेल पंजाबी में कहते हो। शबनमे जूद से फिर धुलाया गया है। लफ्ज बनते गए फूल सब उस खड़ी आयतों की तरह जब सजाया गया। अब मिस्र जमीन पे गया तो दुख लगेगा। शक्ल जिसकी नबी, नाम जिसका अली। आहा आहा, हाथ नीचे ना नजर आए मुझे, हाथ ना नीचे नजर आए। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। शक्ल जिसकी नबी, नाम जिसका अली। शक्ल जिसकी नबी, नाम जिसका अली। उस मुअज्जम का रुतबा सुनाऊं तुम्हें। बागे इस्मत के वो फूल लेकर सभी आज अकबर का खुतबा सुनाऊं तुम। आहा आहा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सैयदा आपको सलामत। सुनना चाहते हो जो 9 लाख हरामजादों के सामने अली अकबर ने खुतबा दिया है? सुनाऊं? अच्छा, एक प्यारा सा लफ्ज़ और भैया सामने आ गया, वो भी इस मजमे के हवाले करना चाहिए, है इनकी अमानत। देखो देखो, शक्ल नबी, नाम अली। मोहम्मद जैसी शक्ल नहीं थी, मोहम्मद वाली शक्ल थी। शाबाश,
जैसी और वाली में भैया बड़ा फर्क है। इमाम हुसैन, खुदा की कसम मुझे लग रहा है जैसे आसमान पे मजलिस हो रही है। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। शक्ल नबी वाली, नाम अली। बंदे कहते हैं यहाँ अली है यहाँ नहीं है, ये मुझे नहीं पता कौन किस अकीदे का यहाँ बैठा है। मुझे, मेरा काम है आज़ान मवद्दत देना। कोई नमाज पढ़े न पढ़े उसकी अपनी मर्जी है, मैं अकीदे की ऐलान देने जा रहा हूँ। शक्ल मोहम्मद, नाम अली। हुसैन ने मोहम्मद की शक्ल वाले बेटे का नाम अली रखकर कायनात को बता दिया, अली की विलायत के फतवे न ढूंढते रहना, मोहम्मद होता ही वही है जहां अली हो। माजरत आपकी बड़ी जिम्मेदारियां हैं, लेकिन मैंने जानबूझ के आपको बुलाया है। जी में अल्लाह अकबर। शक्ल जिसकी नबी, नाम जिसका अली, उस मुअज्जम का रुतबा सुनाऊं तुम्हें, बागे इस्मत के वो फूल लेकर सभी, आज अकबर का खुतबा सुनाऊं तुम्हें। अच्छा जी, हुसैन का अली अकबर खैमे से निकलने लगा, तवज्जो, निकलने लगा ना, तो हुसैन, अच्छा चलो एक लफ्ज़ और कहता हूँ। देखो देखो, मैदान करबला में हुसैन के बेटे ने देना है खुतबा, लेकिन एक लफ्ज़ ज़हन में रखना, हुसैन अकबर को अकबर कह के बुलाएं तो हक है हुसैन का। फुरकान भाई जुमला जाने और हुसैन की अता जाने। हुसैन अकबर को अकबर कह के बुलाएं तो हक है हुसैन का। बेटा कहकर बुलाएं तो हक है हुसैन का। मोहम्मद कह के बुलाएं तो हक है हुसैन का। अली कह के बुलाएं तो हक है हुसैन का। तुम चुप कर गए हो, जुमला बदल देता हूं, ये हुसैन का इख्तियार है, वो मोहम्मद और अली को बेटा कह सकता है। हाय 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 हाय। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। हुसैन सीने का सुकून कह के बुलाएं तो हक है हुसैन का। आंखों का नूर कह के बुलाएं तो हक है हुसैन का। वाजिब है हर अली वलीउल्लाह पढ़ने वाले पे सतर पे चुप न रहे, लेकिन चूंकि हुसैन के बेटे ने देना है मैदान करबला में खुतबा, हुसैन ने अकबर का वो नाम बताया कि जमाने को पता लग गया अकबर जा किस लिए रहा है। हुसैन आवाज दे के कहते हैं, ऐ खतीब सलूनी के अक्से अहद। पता नहीं कौन पहुंचा है, किसके सर से बात गुजर गई है। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। चूंकि अली अकबर ने देना है मैदान करबला में खुतबा, हुसैन आवाज दे के कहते हैं, ऐ खतीब सलूनी के अक्से अहद, ऐ खतीब सलूनी के अक्से अहद, अपनी आवाज में अपना मनसब बता। अच्छा, जिस जिस बंदे का ईमान है अकबर हू बहू मोहम्मद है, वो हाथ तो बुलंद करे जरा। अल्हम्दुलिल्लाह सारा कारवान मेरा रफी का सफर है, एक हाथ भी खाली नहीं रह गया कसकोल जो न बन सका हो। अब मिसरा जाने और हुसैन की, अगर हुसैन का बेटा है मोहम्मद तो फिर मेरा मिसरा लौहे दिल पर उतरना चाहिए। हुसैन फरमाते हैं, खतीब सलूनी के अक्से अहद, अपनी आवाज में अपना मनसब बता। हुसैन फरमाते, नुत्क जिसके सिवा तू भी करता नहीं, उस वहीर मुकद्दस का जलवा दिखा। हाँ अल्लाह अल्लाह नुत्क जिसके सिवा तू भी करता नहीं, उस वही मुकद्दस का जलवा दिखा। अकबर आवाज दे के कहते हैं, बाबा तेरा हुक्म है, मैंने खुतबा देना है, लेकिन बाबा तुझसे बेहतर कौन जानता है खुतबा देने के लिए मिंबर का होना जरूरी है। इज्जत आले मोहम्मद की कसम है, हुसैन बेटे की पेशानी पे बोसा दे के फरमाते हैं, जीने रहवार को खुम का मिंबर समझ। कौन कौन है जो अली अकबर सुनने आया है? इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। हुसैन फरमाते, जीने रहवार को खुम का मिंबर समझ। जो दातू दे चुका है वो बहुत नीचे की बात है, जहां लेके जाना चाह रहा हूं वो बहुत आगे की सरहद है। हुसैन फरमाते, जीने रहवार को खुम का मिंबर समझ, फिर से फरमाने मन कुंत की दे सदा। हुसैन फरमाते, पर्दा किबरिया में पले मुस्तफा, जाके मैदान में लहजा अली का सुना।
اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جا کے میدان میں لہجہ علی کا سنا، اکبر چلنے لگے، حسین نے گھوڑے کی بات میں ہاتھ ڈالا، اکبر ذرا رک، جی بابا حکم۔ حسین آواز ہے کہ کہتے ہیں بیٹا تو نے دینا ہے خطبہ، لیکن میرے لال دو باتوں کا خیال رہے۔ توجہ، وقت کا امام ہے، کہہ سکتا ہے۔ اکبر کے گھوڑے کی بات میں حسین نے بھیا ہاتھ، پریشان تو نہیں ہے، بعد میں ہاتھ ڈالا، اور سنی بھائی حسین فرماتے ہیں اکبر تو نے دینا ہے خطبہ، دو باتوں کا بیٹا خیال رہے، بابا حکم۔ سرکار فرماتے فصاحت بلاغت کی ترتیب پر، ہائے امام حسین آپ کو سلامت رکھے، یہ اس سے بڑی قسم میرے پاس ہے نہیں، خدا کی قسم اس وقت مجھے یہی محسوس ہو رہا ہے میں اس سرزمین پہ کھڑے ہو کے اکبر کا خطبہ سنا رہا ہوں۔ امام حسین اور تمہیں بھی یہی محسوس ہونا چاہیے، تم کوٹ عبد المالک کی امام بارگاہ میں نہیں ہو، حقیقت کربلا کی شبیہ میں بیٹھے ہو۔ امام حسین آپ کو سلامت رکھے، حسین فرماتے ہیں فصاحت بلاغت کی ترتیب پر، جو روحانی طور پر کربلا پہنچ چکا ہے میری باتوں سے ہے۔ حسین فرماتے فصاحت بلاغت کی ترتیب پر داد ملتی رہے تجھ کو قرآن سے، آج آدا سے تم بولنا اس طرح جیسے رحمان بولا تھا شیطان سے۔ اللہ اکبر، جیویں جیویں اللہ۔ امام حسین آپ کو سلامت، آج آدا سے جی کرا آگے آ جاؤ صاحب قلم بھی آگے آ جاؤ۔ نعرہ ایک کی سوال تک کوئی نہیں، سارے اللہ تمہیں اسی نعرے کی چھاؤں تلے رکھے۔ آؤ بیٹھو جی، صاحب قلم ہے، مولا کا منظور نظر مداح ہے، شاعر ہے، اس لیے میں نے پہلو میں بٹھایا تاکہ تائید ہوتی رہے ساتھ ساتھ۔ امام حسین آپ کو سلامت رکھے، آج آدا سے تم بولنا اس طرح۔ امام حسین آپ کے عزت بخت شرف رزق دسترخوان میں اضافہ فرمائے۔ جو ممبر شبیر پہ عطا ہوتا ہے وہ کائنات سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ سید آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے، یہ جنت سے آیا ہوا انعام تھا۔ کائنات کی ملکہ آپ کو سلامت رکھے، آج آدا سے تم بولنا اس طرح جیسے رحمان بولا تھا شیطان سے۔ بابا جی ہوندے نالوں زیادہ ڈسٹرب۔ آج آدھا سے تم بولنا اس طرح جیسے رحمان بولا تھا شیطان سے۔ اچھا ایک فیصلہ تو کرو، میں نے قاصد کو کیوں بلوایا یہاں پہ؟ وہ پتہ اس لیے، اس جملے کے لیے بھیا، حسین نے 9 لاکھ حرام زادوں کو رکھا شیطان کے برابر۔ ہائے ہائے ہائے، جو ہاتھ اٹھا اللہ کرے کسی دروازے کا موت، جی کر ہاں 30 سیکنڈ مجھے داد نہ ملے، میری اپنی طبیعت بھیا پریشان ہو جاتی ہے۔ 9 لاکھ بے غیرتوں کو رکھا حسین نے شیطان کے برابر۔ یہ مجمع فیصلہ کر کے بتائے حسین نے اکبر کو کہاں رکھا ہوگا؟ ہائے ہائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ امام حسین آپ کو سلامت رکھے، حسین کا اکبر خیمے سے طلوع ہوا۔ ساتر آئی جڑی کھا گئے ہو، جڑی سیر تو ٹپ گئی ہے۔ میں تینوں نال اس لیے رکھے ابھی جتھے اے نہ بولن گے تو ضرور بولیں گا۔ امام حسین آپ کو سلامت رکھے، حسین کا علی اکبر خیمے سے ایسے طلوع ہوا جیسے افق توحید سے علی برآمد ہوا۔ آئے آئے آئے، جو ہاتھ اٹھا اللہ کرے کسی دروازے کا محتاج ہے، جی کر ہاں۔ یا ایک سطر اور کہوں، سطر کہوں بھائی جان، جو ہی علی اکبر خیمے سے نکلے، رضوی صاحب جملہ آپ کے لیے، جو ہی علی اکبر بھائی جان خیمے سے نکلے، پہلے جو محمد خفی تھا پھر جلی ہو گیا۔ آئے آئے، اللہ اکبر، پہلے جو محمد چھپا ہوا تھا پھر جلی ہو گیا، اور سامنے تھا 9 لاکھ حرام زادوں کا لشکر۔
حسین کے علی اکبر نے دینا ہے میدان کربلا میں خطبہ. توجہ اور تعریف وہ جو دشمن کرے. ہاں جی فرقان بھائی اپنے تو بھیا اپنوں کی تعریف کرتے ہیں, آپ میری تعریف کریں گے مجھے اچھا لگے گا. قاسم بھائی میری تعریف کریں گے, میرا بھائی ہے. رضوی صاحب میری تعریف کریں گے, میرے عشرے کے بانی ہیں. اپنے تو اپنوں کی تعریف بھیا کرتے ہی رہتے ہیں, لیکن تعریف حقیقت میں وہ جو دشمن کرے. چلنا ہاتھ کھولی, میری زندگی تو زیادہ پیار ہے. امام حسین آپ کو سلامت رکھے. جو ہی اکبر خیمے سے نکلے کوٹ عبد المالک والوں, سارے 9 لاکھ حرام زادے چہم گوئیاں کرنے لگے. یہ آنے والا یوسف نبی ہے. ہائے جو لہجے کی کروٹ پہ بولا ہے اسے میں کہتا ہوا. دشمن جو تعریف کرے نا بھائی جان, وہ تعریف ہوتی ہے. یہ آنے والا یوسف نبی ہے یا ملک مقرب ہے یا کوئی آسمانی فرشتہ ہے. اور آپس میں کہنے لگے یہ جملہ ہے اگر نہ خریدا گیا تو یہیں فضائل کا دفتر بند, پھر فکرہ مصائب کا پھر کسی اور مجلس میں بات مکمل کر لیں گے. یہ آنے والا یوسف نبی ہے یا ملک مقرب ہے. اور یہ تو دور سے آ رہا ہے, یہ تو پرے سے آ رہا ہے, یہ تو اپنے خیمے سے آ رہا ہے, یہ تو فاصلے سے آ رہا ہے. یہ ہماری بات کہاں سن رہا ہوگا؟ ابھی اس کمینے کا جملہ مکمل نہیں ہوا تھا یا اس نے محسوس کیا ہم شکل پیمبر کا ہاتھ اس حرامی کے گریبان میں تھا. ہائے جی کر اس حرام زادے کے گریبان میں تھا. آئیے جناب آئیے, جنت کا ایک اور ٹکٹ آ گیا, اکاؤنٹ کھول گیا ہے. اور کسی کا دل ہو تو کوئی منع نہیں ہے. بسم اللہ. امام حسین آپ کو سلامت رکھے, سیدہ آپ کو حصار ولایت علی میں رکھے. ہے اس کے گریبان میں حسین کے اکبر نے بھیا ہاتھ ڈالا اور فرماتے ہیں کیا سمجھتے ہو ہم تمہاری بات نہیں سنتے, ہم تمہاری آواز نہیں سنتے. ہائے خدا کی قسم پر لگ جاتے. اور میں سدرہ کی بلندی سے جھانک کے فکرہ تیرے حوالے کرتا, لیکن ممبر حسین سدرہ کی بلندی سے کم تو نہیں ہے نا. امام حسین آپ کو سلامت رکھے. حسین کا اکبر آواز دے کے کہتا ہے کیا سمجھتے ہو ہم تمہاری آواز نہیں سنتے, ہم تمہاری بات نہیں سنتے. جاہلو تمہیں کیا خبر وادی نمل میں رینگتی ہوئی چونٹی کی آواز سننے کا ہنر سلیمان بن داؤد کو ہم نے عطا کیا. ہائے اللہ اکبر جی کرا. فرقان بھائی آئندہ سال تک یہ مجلس بندے یاد نہ کرے, بی بی نے خیرات ہی کیا عطا فرمائی. وادی نمل میں رینگتی ہوئی چونٹی کی آواز سننے کا ہنر سلیمان بن داؤد نبی کو ہم نے عطا کیا ہے. اور کیا سمجھتے میں یوسف نبی ہوں, میں ملک مقرب ہوں, نہ میں یوسف نہ میں فرشتہ. تمہیں کیا پتا کہ میں کیا ہوں, سطر کا ہوں. اس کی قسم اس سے بڑا جملہ شاید میں پھر نہ بول سکوں. علی اکبر فرماتے تمہیں کیا پتا کہ میں کیا ہوں. اب تمہیں بھی اسی کی قسم بولنے پہ دل آئے تو پھر ایسے کہ کم از کم مجھے دانت کا نشہ گھر تک تو رہے نا. حسین کا اکبر کہتا تمہیں کیا پتا کہ ہم کیا ہیں, ایک ہم ہی تو جانتے ہیں کہ ہم کیا ہیں. اللہ اکبر, ہم ہی تو جانتے ہیں. اللہ اکبر جی کر ہم ہی تو جانتے ہیں کہ ہم کیا ہیں. بولو حیدر. ہم ہی تو جانتے ہیں
रज़ादार जी हैं, अली वाले जी हैं, बानियान अशरा जी हैं, जिन्होंने इतनी मेहनत करके इस अशरे को इस मंजिल तक पहुंचाया है। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। हुसैन का अकबर फरमाते हैं, एक मैं ही तो हूं जो समझता हूं कि मैं क्या हूं, तुम्हें क्या पता कि हम क्या हैं। हमें पहचानने के लिए या अल्लाह होना जरूरी है। हाय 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 हाय, तू दाद दे दे के थक गया है तो मैं तो अभी शुरू करने जा रहा हूं, मैं तो अली अकबर शुरू करने जा, ये सादाते की तो अनोखी खैरात है मुझ पर। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। एक हाँ, हमें पहचानने के लिए या अल्लाह होना जरूरी है या मुस्तफा होना जरूरी है। अकबर फरमाते हैं, अल्लाह तो मैं नहीं पर मोहम्मद तो मैं हूं। हाय हाय हाय, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। अकबर फरमाते हैं, मेरा तारफ सुनना है तो फिर सुनो, मैं बताता हूं मैं क्या हूं, मैं बताता हूं मैं क्या हूं। अच्छा, जो कुरान के इल्मी लताइफ से वाकिफ हैं उनके लिए एक सतर कह दूं। सूरह तौबा तो आपने पढ़ी होगी, पढ़ी है कि नहीं? सूरह बरात पढ़ी है ना? ये कुरान की पहली और आखिरी सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं। हाँ, मेरा ख्याल है तुम्हें पता नहीं है इसलिए चुप कर गए। सूरह बरात या सूरह तौबा ये कुरान की वो सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं है। मासूम से पूछा गया कि मौला इसके आगाज में बिस्मिल्लाह क्यों नहीं? फरमाया, चूंकि खिताब ही अल्लाह ने अली के मुनकिरों से किया है। हाय हाय हाय, अल्लाह अकबर। जी करा। इसलिए अच्छा, एक ये वजह बिस्मिल्लाह ना होने की। एक दूसरी वजह वो क्या कि मुसलमानों के एक बंदे को रसूल ने यही सूरत की 10 आयतें देकर कुफारे मक्का की तरफ भेजा, जाओ तबलीग करो, लेकिन रस्ते में उसका कोई पैगाम बदल गया, वो अमेंडमेंट कर ली, वो कोई अपने अल्लू गल्ला वाड़ लिया। जाहिर है वो तो जानता है। फौरन जिब्रील को भेजा, उसे बुला, वापस बुला, उसे भेज जिसे भेजना चाहिए। समझो, मैं जुमला कहने जा रहा हूं यार, ये क्यों उठ जाते हैं मजलिस में से, या फिर बैठे ही ना करें? कैसे बेशऊरे लोग हैं कि मैं कहां फजाइल पढ़ रहा हूं और कभी आ रहे हैं कभी जा रहे हैं। उसे याद हो ना कि मैं बोर मजलिस पे पढ़ता हूं, मैं जड़ी लुत्फ नहीं दे रही, तो फिर तो बंदा ये हरकत करे ना तो फिर समझ चाहती। जो सारा मजमा आसमान ते जाके फजाइल पे सुनता है, विचों बंदे टामक टोइयां मारते हैं, फिर दुख होता है। इमाम हुसैन बात भूली तो नहीं है। सूरह बरात की 10 आयतें रसूल ने किसी को देकर भेजा तो जिब्रील नाज़िल हुए। अल्लाह कह रहा है, मेरे हबीब अल्लाह दरूद और सलाम का तोहफा दे रहा, और फरमाया उसे वापस बुला, उसे भेज जिसे भेजना चाहिए। तो फौरन रसूल ने अली को भेजा है। अब समझ आई कि सूरह तौबा के आगाज में या सूरह बरात के आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं, इसलिए नहीं कि मुजस्सम बिस्मिल्लाह तो लेके जा रही है। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। जो मुजस्सम बिस्मिल्लाह है वो तो लेके जा रही है। तवज्जो, और यही वजह है चूंकि खिताब जहां अली के मुनकिरों से होता है, वहां अल्लाह की ये रविश है, वो बिस्मिल्लाह से आगाज नहीं करता। अकबर भी 9 लाख से खिताब करते हुए बिस्मिल्लाह से बात नहीं शुरू कर रहा। हाय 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 हाय, अल्लाह अकबर। और ये जो रविश खिताबत मैं मिंबर से खोलने जा रहा हूं ना, ये मिंबर की कसम है, हर किसी के मुकद्दर में नहीं, मेरे में भी नहीं थी। पता नहीं कितने आंसू सैयदा की बारगाह में रोले, किस आंसू पे हुसैन की मां का तरस हुआ जो ये खैरात कशकोल में उतर आई।
तुसा नित दियां मजलिसां सुनदे हो, हुण दस्सिया जे भी ये मजलिस तुसा पहले सुनी है या कोई ना सुनी, ना सुनी होवे तो फिर बोले जे, सुनी होवे तो चुप रहा जे। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे, हुसैन का अकबर आवाज देके कहता मेरा तारफ सुनना तो फिर सुनो, आओ मैं तुम्हें बताता हूं मैं क्या हूं। अली अकबर 9 लाख हरामजादों की आंखों में आंखें डाल के फरमाते हैं, या अहाबीश शाम वल कूफते व खफाफिश ज़ुल्मत वल हरिया बिल मलामत व अशबह बिशयउन बिल मैतते अना इब्न साहिबिल माराज व अशबह बिल खल्क बिल मालिकिल माराज व तुमदे हुजारियात व तुस्लिहु रकूबात वल आदियात कद समेत मकालातकुम तकूलून मलकुल सजा व यूसुफ नजा व मामा मलकन हाजिल जमाल व यासिफ यूसुफ अला फक़द हाजिल कमाल काल जद्दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला वजहिल अर्ज वलदुन शिवाहु फातिमियुद दम अलवियुल करम मुहम्मदियुश शियम। हाय हाय हाय, ठीक है ना, ठीक है ना, ऐसे बोलते हो तो फिर लुत्फ है ना। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे हैं, वलदुन शिवाहु अला वजहिल अर्ज फातिमियुद दम मुहम्मदियुल करम अहदियुल हिमम मनऊतुल्लाह व ममदूहुल कलम शरफुल अर्श व ज़ीनतुल हरम जलीस रब्बिल आलमीन अनीस रूहुल आरिफीना किबलत रूहुल अमीना या अय्यतुहा शाम वल कूफते व अलस्तुम तालमून अला मन अहजमतुम व बैन वल मा'i वल हिल्तुम अल्लज़ी लैसा लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलदुन फी समाइल अर्श अना अलीयुल अकबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे हैं, अना अलीयुल अकबर। जुमले सुनना खुदा की कसम, फिर मैं तर्जुमे में साथ मिला लूंगा। अना अलीयुल अकबर या अहाबीश शाम वल कूफते व खफाफिश ज़ुल्मत वल हरिया बिल मलामत अना अलीयुल अकबर। काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अतशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहु फलम अतशब्बह बिज़ी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलौ किन फतर लिल्लाहु शबीहन बिनबिय्यि व मुहम्मदन वलिय्यि। हाय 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 हाय, करबला बन गई है ना, करबला बन गई है ना। व मुहम्मदन युईज़ुकुम व अलीयन युखीफुकुम अलस्तुम तालमून अय्युहल हुमकाए वल अदियाए अला मन अहजमतुम अल्लज़ी लैसा रसूलुल्लाह अला हसरतन अला कसरतिही वल्लाहि हाज़िही हसरतिही। ये है वो अरबी इबारत का इक़्तिबास जो हुसैन के अली अकबर की जुबान से वही बन के सादर होता रहा। 9 लाख हरामजादों की आंखों में आंखें डाल के कोट वाले हुसैन का बेटा फरमा रहा, कूफियों शामियों कुफ्र के हामियों बन के मैदान में उतरा हूं कर्रार मैं। आहा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जी करा, जी करा, जी करा। चले आगे या काफी है? इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। 8 बंदे आते ने भी पढ़ पढ़े पढ़े भाईजान। हुसैन का अकबर फरमाते, कूफियों शामियों कुफ्र के हामियों बन के मैदान में उतरा हूं कर्रार मैं। रख मौलवी के सर पे कुरान, सिवाय इसके तर्जमा बनता ही नहीं है। हुसैन का अकबर फरमाते, व खफाफिश ज़ुल्मत, खफाफिश अरबी में चमगादड़ को कहते हैं। हाय हाय हाय। हुसैन का अकबर फरमाते, व खफाफिश ज़ुल्मत, हुसैन का अकबर फरमाते सारी ज़ुल्मत की चमगादड़ो अब लड़ो। हाय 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 हाय, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काफिया साजी देखी तुमने? इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। अकबर फरमाते, कूफियों शामियों कुफ्र के हामियों बन के मैदान में उतरा हूं कर्रार मैं। सारी ज़ुल्मत की चमगादड़ो अब लड़ो। एक ज़ुल्मत से करता, एक ज़रबत से करता हूं फिन्नार मैं। अकबर आवाज देके कहते, तुम शबाहत में हो सारे मुर्दार पर, तुम शबाहत में हो सारे मुर्दार पर, तुम शबाहत में हो। शबी का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। अकबर फरमाते, तुम शबाहत में हो सारे मुर्दार पर, तो जहां में मोहम्मद सा मुख्तार मैं। आहा आहा
بولوگے تو آگے چلیں گے ورنہ جالی جالی. حسین کا اکبر فرماتے تم شباہت میں ہو سارے مردار پر، تو جہاں میں محمد سے مختار میں. حسین کا اکبر فرماتے تم ہو شیطان کے لشکر کے فوجی، تو پھر مثل حیدر خدا کا مددگار. آہا آہا اللہ اکبر اللہ اکبر. حسین آپ کو سلام. اگلی بات کریں اگلی بات سارے بولو. حسین ہاں علی اکبر کے خطبے کا یہ فکرہ نہ ہو جو جھوٹے کی سزا وہ میری، میں حوالہ نہ دکھا سکوں جو جھوٹے کی سزا وہ میری. اب آواز بچا کے تم گھر لے جاؤ، پھر تم جانے اور حسین جانے، میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا نا. حسین کا اکبر آواز دے کے کہتا سورہ عادیات کی سب آیتیں. سورہ عادیات کیا ہے؟ والعادیات ضبحً فالموریات قدحً. گھوڑوں کی 5 قسمیں کھائی ہیں اللہ نے. اب میرا موضوع حسین کا رہبار نہیں، حسین کا بیٹا ہے، ورنہ میں اس طرف نکل جاتا. اکبر فرماتے سورہ عادیات کی سب آیتیں پڑھ کے دیکھو ہیں اتری میری شان میں، ان میں شامل ہوں میں جن کے رہبار کی حق نے قسمیں اٹھائی ہے قرآن. حسین آپ کو سلامت رکھے. حق نے قسمیں اٹھائی ہیں قرآن میں. چلو زیادہ تمہاری محبت کو نہیں آزماتا. وہ بات یاد ہے جب اکبر خیمے سے نکلے تھے تو ایک بدبخت نے کہا تھا یہ یوسف نبی ہے یا ملک مقرب ہے، اور اکبر نے فرمایا کیا سمجھتے ہو میں یوسف نبی ہوں؟ کیا میں فرشتہ ہوں؟ نہ یوسف نبی نہ میں ملک مقرب. آؤ میں بتاؤں میں کون ہوں. مصرع ہے علی اکبر کی توقیر کا. جتنے جوان بیٹھے نا علی اکبر کے نوکر، ان پہ واجب ہے، واجب سمجھ کے اس مصرع پہ بولے. اکبر فرماتے ملک حسن الہی کا میں تاجور. ہائے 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 اللہ اکبر. جی کر اللہ تیری زندگی کرے، اللہ تیری زندگی کرے. نعرہ پھر لاؤ نا ذرا. کوئی نہ ملک حسن الہی کا میں تاجور. پھر سن لو اس نے کیا کہا تھا تو یوسف نبی ہے یا ملک مقرب ہے. آسمان بھی قیمت ملاؤ تو کربلا کی قسم قیمت میں قبول ہی نہیں کرتا. محبت سمجھ کے ساتھ ہوا میں اٹھا دینا ایک ہاتھ میری زندگی سے زیادہ قیمتی ہے. اکبر فرماتے ہیں ملک حسن الہی کا میں تاجور، ذکر میرا ہمیشہ سے چلتا رہا. اکبر فرماتے ہیں اس لیے ہے فرشتوں میں نورانیت، ان میں میں نور تقسیم کرتا. آہا آہا آہا. امام حسین آپ کو سلامت رکھے. امام حسین آپ کو سلامت. 3 بندیاں دے ہاتھ نہیں پہ جائے. کنیاں دے 3 وہ 3 دے ہاتھ نہیں پہ جائے. تے جے ہونی نہ چاہے تو میں چنگی طرح سمجھ آنگا واقعی وہ 3 نہیں نے. وہ سدھے ہو جانا. لحاظ میں کسی نے نہیں کر رہا. میں انہوں نے موٹے تو نپ کے اٹھا دے سا بھی تسی 3 کٹھے بیٹھے ہوتے ہاتھ کیوں نہیں بچے دے. امام حسین آپ کو سلامت رکھے. اکبر فرماتے ملک حسن الہی کا میں تاجور، ذکر میرا ہمیشہ سے چلتا رہا. اکبر فرماتے اس لیے ہے فرشتوں میں نورانیت، ان میں میں نور تقسیم کرتا رہا. اکبر فرماتے پسر یعقوب سمجھا ہے تم نے مجھے، پسر یعقوب سمجھا ہے تم نے مجھے، میری تسبیح سے وہ نکھرتا رہا. کیوں نہ یوسف ہنسی ہو نبیوں میں، وہ میری خاک قدم منہ پہ ملتا. بول پہنے جی کر جی کر. اللہ اکبر. کیوں نہ یوسف ہنسی ہو. سر میں شکر گزار ہوں. راضی ہو بھائی جان؟ راضی ہو؟ کیوں نہ میں سر شکر گزار ہوں.
امام حسین آپ کو سلامت رکھے. میں نے پہلے کہا تھا آئندہ سال تک مجلس یاد نہ رہے. بی بی نے خیرات ہی کیا دی ہے. اکبر فرماتے ہیں کیوں نہ یوسف ہنسی ہو نبیوں میں ہو, میری خاک قدم منہ پہ ملتا رہا. آخری 2 مصرے اور میرا سلام قبول فرمائے. اکبر فرماتے ہیں میں سراپا نبوت ولایت کا ہوں, مجھ میں علی بھی ہے, مجھ میں نبی بھی ہے. ایسے زیادہ بات کھول نہیں سکتا. اور شاعری کا منصب آپ جانتے ہیں, گزرنے والی بات سے آنے والی بات زیادہ اونچی ہو پھر شاعر کا منصب پورا ہوتا ہے. کیونکہ اصل میں صحیح کہہ رہا ہوں نا, اگر میرا مصرع پہلے مصروں سے اوپر ہو تو پھر تمہاری داد بھی تو اوپر جانی چاہیے نا. اگر تمہاری داد نیچے رہے گی پھر تم جانو بی بی جانے, میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اکبر فرماتے ہیں میں سراپا نبوت ولایت کا ہوں, کعبہ قوسین پر میں دمکتا رہا. میں ہی پردے کے باہر تھا جلوہ فگن, میں ہی پردے کے اندر چمکتا. بولا بولا علی لال کرنا. اللہ ہو, اللہ ہو. راضی ہو؟ امام حسین آپ کو سر بسم اللہ میں پھر کہتا ہوں, سر میں پھر کہتا ہوں. اکبر فرماتے ہیں میں سراپا نبوت ولایت کا ہوں, کعبہ قوسین پر میں دمکتا رہا. میں ہی پردے کے باہر تھا جلوہ فگن, میں ہی پردے کے اندر چمکتا رہا. بہت بڑا نقصان ہے حسین کا اکبر. بس یہ بانیان اشرا سامنے بیٹھے, اس کے سر پہ قرآن رکھ کے پوچھو میں نے منت کر کے ترلا کر کے جناب علی اکبر کا تابوت رکھوایا اس مجلس میں. پوچھ لو, سامنے بیٹھے. مجھے اسی کی 13 ضربوں کی قسم اس شہزادے سے مجھے اپنی ایک والہانہ عقیدت ہے. سارا سال مجلس سے پڑھتے ہیں, علی اکبر کی مجلس کا مجھے خود انتظار رہتا ہے. بہت بڑا نقصان ہے حسین کا اکبر. اللہ درجات بلند کرے سلطان و ذاکرین احمد بخش بھٹی مرحوم کے. جن بزرگوں نے سنا ہے وہ تائید کریں گے, جنہوں نے نہیں سنا سامان گریہ سن لو, رونا آ جائے گا. دیکھا میں نے بھی نہیں, میں نے بھی بزرگوں سے سنا ہے. جب وہ علی اکبر پڑھتے تھے نا تو سنی بھائی سرائکی ادب کا ایک فقرہ کہا کرتے تھے, جوانوں میں کوہرام برپا ہوتا تھا. وہ پتہ کیا کہتے تھے, پاؤں سونا پوت رہا حسین دا اکبر. مرحبا مرحبا, جنوں اکبر تے بھی ہائے نہیں آندی ان مر جانا چاہیے, ان جین دا کوئی حق نہیں. وہ شیعہ اخوان دا ہی حقدار نہیں جڑا علی اکبر تے ہی ہائے نہیں کر سکتا. اللہ تیرا ماتم قبول فرما. زمانہ روئے نہ روئے, جو شیعہ ہے اس پہ واجب ہے اکبر پہ ماتم کرے. باؤں سونا پوت رہا حسین دا اکبر. اگلا فقرہ عددار وہ ایسا کہا کرتے تھے, جوان دیواروں سے سر ٹکراتے تھے. وہ کہا کرتے تھے جیڑا سونا ہا امت اوڈا اوکھا لہا ہے. مرحبا مرحبا مرحبا, عظم اللہ حجورکم تقبل اللہ حجورکم. جنازہ تیار ہے نا شہزادے کا, اللہ تمہارا ماتم قبول فرمائے. لیکن جب میں اشارہ کروں گا پھر تابوت آئے گا. وہ کہا کرتے تھے جیڑا سونا ہا امت اوڈا اوکھا لہائے. ایک جملہ سرائکی کا مجھے بھی عطا ہوا, وہ بھی ساتھ ملا لوں, سامان گریہ میں اضافہ ہو جائے گا. پتہ وہ کیا, میں آج تائیں فیصلہ ہی نہیں کر سکیا امت لہایا اوکھا ہے یا حسین چایا اوکھا ہے. مرحبا مرحبا مرحبا, حضم اللہ حجورکم تقبل اللہ. پتہ نہیں برچھی ماری اوکھی سو یا حسین کڈی اوکھی ہے. اللہ بسم اللہ بسم اللہ, اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. سادات غیر سادات, کون علی اکبر. سطر کہوں مر جاؤں جملے نہ پڑھ سکوں. سورہ یوسف کی تفسیر تو تم نے پڑھی ہوگی, نہیں پڑھی تو گھر جا کے دیکھنا. سورہ یوسف کی تفسیر کے آخری فقرے ہیں. جنہوں نے جنازہ اٹھانا ہے بس وہ جائیں, باقی کوئی بندہ مجلس سے باہر نہ جائے. اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. سورہ یوسف کی تفسیر کے فقرے کیا ہیں؟
جب 40 سال بعد جوان بیٹا بوڑھے باپ سے ملنے آیا ہے نا، جناب یعقوب سرحد مصر پہ پہنچے تو بیٹے نے استقبال کے لیے قدم بڑھائے. تاریخ کیا کہتی ہے؟ منظر دیکھنا ہے. ادھر یعقوب سواری پہ بیٹھے ہیں، سامنے یوسف سواری پہ بیٹھا ہے. 40 سال بعد بوڑھے باپ نے جوان بیٹے کو دیکھا، 40 سال بعد جوان بیٹے نے بوڑھے باپ کو دیکھا. مجھے اسی کی 13 ضربوں کی قسم، یوسف بھی زمین پہ گر پڑا، یعقوب بھی زمین پہ گر پڑے. رونے والوں، نہ یوسف میں چلنے کی ہمت رہ گئی، نہ باپ میں چلنے کی سکت رہ گئی. رکھو میرے سر پہ قرآن. ادھر سے باپ نے ریت پہ لڑکنا شروع کر دیا، ادھر سے بیٹے نے رینگنا شروع کر دیا. تاریخ مقاتل بتاتی ہے جب باپ اور بیٹے نے ایک دوسرے کی گردن میں باہیں ڈالی ہے نا، باپ بھی بے ہوش ہو گیا، بیٹا بھی بے ہوش ہو گیا. لاکھ محبت قربان کروں یوسف و یعقوب کی. علی اکبر تیری نالین پر سر جھکا کے وہ بندہ معافی مانگے جو شیعہ تھا، ہائے نہ کر سکا. پتا کیا کتنی محبت تھی حسین کو اکبر سے. کربلا سے لے کے شام تک جدھر جدھر اکبر کے سر والا نیزہ جاتا تھا نا، حسین نیزے کی نوک پہ گھومتا جاتا تھا، رو رو کے کہتا تھا کہاں چھپ جاتا ہے میری آنکھوں کا نور بیٹا، کہاں چھپ جاتا ہے میرے سینے کا. ماتم کرنا، ماتم کر کے رونا ماتمی کی شان ہے. کہاں چھپ جاتا ہے میرے سینے کا سکون بیٹا، کہاں چھپ جاتا ہے میری آنکھوں کا نور بیٹا. عزیزانو، منزل حمص پہ پہنچ کے ان حرام زادوں نے ایک ایسی حرکت کی ہے، رونے والوں بازار میں زلزلہ آیا. پتہ کیا کیا؟ انہوں نے اکبر کا سر نوکے نیزہ سے اتار لیا. تیرا کیا خیال ہے بڑے احترام سے اتارا ہوگا؟ نہ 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 نہ، مجھے بطول کے زخمی پہلو کی قسم، جن زلفوں میں ماں کنکھیاں دیتی تھی انہی واللہ والی زلفوں نے قاتل نے ہاتھ رکھا اور اکبر کا سر نیزے سے اتارا. پتہ کیا کیا؟ لکڑی کے صندوق میں بند کر دیا. اور رونے والا حسین کی کیا حالت تھی؟ کبھی دائیں دیکھتا ہے حسین، کبھی بائیں دیکھتا ہے حسین. جب اکبر نظر نہیں آیا نا، حسین نوکے نیزہ سے غائب ہو گیا. اللہ لعنت کرے شمر پہ، غیرت پہ. آواز دے کے کہتا ہے سجاد تیرا بابا نظر کیوں نہیں آتا؟ اور رونے والا سجاد فرماتے ظالمہ مجھے تازیانے نہ مار، اکبر کے سر والا صندوق کھول. اور رونے والا صندوق کا کھلنا تھا. کیا منظر تھا؟ نیچے اکبر کا سر تھا. تو تھک کے سن رہا ہے نا، تو تھک کے سن رہا ہے نا. میں شہادت اس کی پڑھنے جا رہا ہوں جس کی لاش پہ حسین بوڑھا ہو گیا. ابھی رکنا، ابھی رکنا، میں اشارہ کر کے بلاتا ہوں. اور سیدو خیر سیدو، مل بھائی میری طرف دیکھ، عزادار میری طرف دیکھ. اور رونے والوں آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ. یہ وہ خط ہے جو بیمار بہن نے بھائی کے نام لکھا تھا. یہ وہ خط ہے جو صغرا نے بھائی کے نام لکھا تھا. اب خط کے جملے سنو گے، سر پہ ماتم کرنے والوں جتنے حلقے کے ماتمی ہو، سر پہ ماتم کرنا سیدہ رباب کی سنت ہے. جتنے عزادار ہو تمہیں اکبر کی قسم ہے، اگر شیعہ ہو تو ماتم سر کا کرنا. اور رونے والے بی بی نے پتہ لکھا کیا ہے؟ من العلیلت ضعیفہ. او بابا 7 سالہ ضعیفہ بیٹی کا سلام. اور کبھی بتاؤ 7 سال کی بیٹیاں بھی بوڑھی ہوتی ہے. اور آنے والا پتہ نیچے کیا لکھا؟ بابا تو مجھے چھوڑ کے چلا آیا. او بابا مدینے کے بے غیرت، اور مجھے وہی دھمکیاں دیتے ہیں جو میری دادی زہرا کو ملتی تھی. مدینے والے ماتم کرنا، مدینے والے کہتے ہیں نہ رویا کر، تیرا دروازہ جلا دیں گے. مرحبا مرحبا مرحبا. اور صدقے او شالہ بھائنانو نصیب ہوئے، او شالہ بھائنانو نصیب ہوئے. اللہ کرے سفر کے بعد تیری بہنیں تیرے سر پہ صحرا دیکھے، یار تیری بہنیں تیرے سر پہ صحرا دیکھے. قسمت علی اکبر کی بہن کی جو قدموں کے نشان پہ منہ رکھ کے رو رو کے کہتی رہی اکبر تیرا 7ویں کا وعدہ. مرحبا مرحبا. اگلی زیارت میں اپنے وقت پہ کرواؤں گا، ابھی نہیں کروا سکتا.
का शौक है? अकबर अकबर तुझे मुझे तेरी शादी का शौक है? अब अगला जुमला सुनोगे जो खत में बीमार ने लिखा है वो पता क्या है? अकबर सेहरा पहने मुझे बुला न बुला, लेकिन एक वादा कर जब मदीने आए ना अपनी बारात मेरी कब्र से जरूर गुजर देना। मरहबा मरहबा मरहबा, अल्लाह तेरे मातम कबूल फरमाए। अभी तो ये मौत का सामान पड़ा है, अभी तो मैंने इसकी ज़ियारत करवानी है, अभी तो मैंने हुसैन के बेटे का जनाजा मंगवाना है। अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। और सैयदो खैर सैयदो, हुसैन का वाहिद शहीद है अली अकबर, जिसे हुसैन ने 34 मरतबा भेजा। मेरा पढ़ देना आसान है, तेरा सुन लेना आसान है। 34 मरतबा भेजा, 34 मरतबा बुलाया है। अभी वक्त पे करवाऊंगा ज़ियारत। 34 मरतबा भेजा, 34 मरतबा बुलाया। जब अकबर जाते हुसैन फरमाते एक दफा दाढ़ी चुमा जा, कर मातम की तैयारी जिंदगी का पता नहीं, एक दफा सीना चुमा जा। अदादारो एक वक्त ऐसा आया, अब जुमला सुनना, हुसैन के बेटे ने अली अकबर ने बाप के कदमों पे दोनों हाथ रखे। बाबा एक सवाल तो बता, पूछ अली अकबर, बाबा ये जो माली बाग लगाते हैं, तू गवाह है उस मंजर का? पिछले साल मैंने ताबूत कोट अब्दुल मालिक में जो बरामद कर जो कयामत आई, तू गवाह है ना? अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। बाबा एक सवाल तो बता, पूछ अली अकबर, ये जो माली बाग लगाते हैं बाबा, सारे बूटे फलते हैं या कोई कोई नहीं भी फलता? पत्थर का कलेजा है तो काबू कर, मेरी हुसैन की जरी पे मांगी खैरात है। हुसैन फरमाते बेटा कोई कोई नहीं भी फलता। भाईजान मेरी तरफ देखिए न्याज़े हुसैन, कोई कोई नहीं भी फलता। अकबर फरमाते बाबा फिर मालियों को गुजारा कैसे होता है? हुसैन ठंडी सांस लेके कहते बेटा जैसे निभे फिर निभाते हैं। अब जुमला सुनोगे, बाप के कदमों से हाथ उठाए अकबर ने, रुखसार रखा बाप के पैरों पे, रो के कहता फिर तू निभा मुझे मौत की इजाजत। मरहबा मरहबा मरहबा, आवाज आई अली अकबर इतनी जल्दी न कर। अकबर की कलाई में ठहर ठहर के रोक रोक के सतरे पढ़ो। अकबर की कलाई में हुसैन ने हाथ डाला, आ अकबर मेरे साथ। हुसैन के बेटा अलहदा खैमे में पहुंचा, हुसैन ने कुर्सी रखी, अकबर कुर्सी पे बैठ। अकबर कुर्सी पे बैठे, हुसैन खैमे के दरवाजे पे आए, या सैयदा मेरा मातम कबूल फरमा। हुसैन फरमाते अकबर की माओ, अकबर की फुफियों, अकबर की बहनों, आओ मैं नाना की शक्ल वाले को दस्तार बंधाने जा रहा हूं। अल्लाह करे मर जाऊं जुमला ना पढ़ सकूं। 64 बीबियां अकबर के दाएं बाएं इकट्ठी हो गई। हुसैन ने अमामे का लड़ लंबा रखा और कुरान पढ़ना शुरू किया, यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। उठ के चला जाए वो शिया जो मातमी था और मातम न कर सका। यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिल मुस्तकीम। अल्लाह ताला एक लड़ बच गई, हुसैन ने लड़ पकड़ा, अकबर की पुफियों ने पत्थर पकड़े। हुसैन की आवाज आई कालू इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अली की बेटियों ने पत्थर हाथ में लिए, सर पे मातम शुरू हुआ। कोई बीबी कहती है बर्बाद मदीना, कोई बीबी कहती है वाह मोहम्मद, एक बीबी कहती है काश सुगरा होती और जिसे तेरी शादी का शौक था अकबर तेरे कदमों के निशान पे और दूर रख के। ये बहन की हसरत है, ये अली अकबर का सेहरा है जो सुगरा ने मदीने से खत के साथ मातम। मरहबा मरहबा, सदके सदके सदके, बस 2 जुमले बाकी रह गए। सारा अकबर ना मैं पढ़ सकता हूँ ना तू सुन सकता है। जिन्होंने जनाजा उठाना तैयारी कीजिएगा, लेकिन मेरे इशारे का इंतजार कीजिएगा। और रोने वालों, अकबर घोड़े के करीब आए, हुसैन ने बाग में हाथ रखा, आवाज या अली अकबर बूढ़ा बाप सवार करवाए। मर जाऊं जुमला न पढ़ सकूं। और रोने वाले 4
ओ मेरे नाने की शक्ल वाला बेटा। और सदका शाला भाईरानू नसीबों में इस बच्चे को किसने बता दिया अकबर पे मुंह पे मातम करते हैं। अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। और सैयदो खैर सैयदो अकबर चलने लगे, हुसैन पीछे पीछे चला। अकबर का घोड़ा तेज हुआ, हुसैन और तेज हुए। अकबर का घोड़ा और तेज हुआ, हुसैन और तेज हुए। अकबर का घोड़ा दौड़ने लगा, मुझे इसी गरीब की कसम है। और रोने वाला घोड़ा दौड़ा या अकबर के घोड़े के सामने एक काले बुरके वाली बीबी का हाथ आया। आवाज आई अकबर, और लाल ऐसे प्यारे होते हैं और जैसे तू हुसैन को प्यारा है, जरा पीछे मुड़ के देख और मेरा गरीब हुसैन। और रोने वाला अकबर ने देखा और बूढ़ा बाप है, आस्तीनें खुली हुई। अच्छा मैं फिर पढ़ रहा हूँ, अच्छा मैं फिर पढ़ रहा हूँ, मैं फिर पढ़ रहा हूँ, मैं फिर पढ़। जो मातम कर रहे हो और सदके और शाला धियां दे काज होनी और शाला भाईना दे पर्दे होनी। और रोने वालों देखा बूढ़ा बाप है, आस्तीनें खुली हुई है, गिरेबान चाक है, बाहें खुली हुई है। रो रो के कह रहा है एक मर्तबा सीना चुमा जा, एक मर्तबा दाढ़ी चुमा जा। और रोने वाला इससे पहले अकबर जीन से उतरते या करबला का गरीब मुंह के बल जमीन पे गिर पड़ा। आवाज आई अकबर तेरा भेजना इतना आसान भी कोई नहीं। सांस ले लो, सांस ले लो, सांस ले लो। मुसलसल रोना बशर का काम ही नहीं। एक मिनट हौसला कर। अकबर पे हक तो यही बनता था, हक तो यही बनता था, लेकिन एक मिनट हौसला कर। मेरी हुसैन की कब्र पे मांगी हुई खैरात है। मैं अकबर पढ़ूंगा, जब तक हिम्मत रही मैं मसाए पढ़ूंगा। अल्लाह तेरा मातम कबूल फरमाए। रोने वालों, तेरे मजहब का एक बहुत बड़ा आलिम दीन गुजरा है, नाम है सैयद मोहम्मद महदी बहरुल उलूम, जिन्होंने कई मुहर्रम हुसैन की कब्र पे पढ़े हैं, लेकिन हर साल अली अकबर की शहादत छोड़ देता था। एक साल इराक के जवान इकट्ठे हुए, रो के कहते तुझे इसी की 13 सरबों की कसम, आज हमें हुसैन का अकबर सुना। रोने वाले वास्ता जो इतना बड़ा था ना, रोता रोता सैयद मिंबर पे बैठा और रोने वाला मिंबर पे बैठा। अकबर की तैयारी शुरू हुई, जवानों में कोहराम बरपा हुआ। अकबर का विदा पड़ता आया, जवान दीवारों से सर टकराते आए। चलो मैं खुद मातम कर लूं इस जुमले पे। और रोने वाले जब इन जुमलों पे पहुंचा ना, अकबर जंग कर रहा था, एक हरामी ने छुप के नेज़ा मारा। अकबर ने दोनों हाथ घोड़े की गर्दन में डाले। आवाज आई बाबा मेरा आखिरी सलाम, हुसैन की कब्र का खुदाम ले आओ जनाजा, ले हुसैन की कब्र का खुदाम दौड़ता हुआ आया। आवाज आई जल्दी कर मिंबर छोड़ दे, हुसैन की कब्र से ताजा खून बह रहा है। जगह हटाओ, जगह हटाओ, जनाजा जमीन पे रखो, जनाजा जमीन पे रखो, जनाजा जमीन पे रखो। सारे सलाम कर लो। एक दफा न्याजा हुसैन बैठ जाओ, जनाजे के इर्द गिर्द सारे लगा बैठ जाओ। तुम्हें इसी की बरसी का वास्ता बैठ जाओ। मैं अली अकबर के मसाला भी पढ़ूंगा। अभी बैठ जाओ, बैठ जाओ भाईजान, सारे चाचा जी बैठ जाओ, सलाम करके जाइएगा। बैठ जाओ, सारे लदार बैठ जाओ, बैठ जाओ, सारे लदार बैठ जाओ। तुम्हें हुसैन की 13 सरबों का वास्ता बैठ जाओ। इस भाई को बिठाओ नीचे, बैठ जाओ। मेरा जुमला सारे लदार एक दफा मुझे देखो, एक दफा मुझे देखो, मैं मुकम्मल पढ़ता हूँ। सारे लदार देखो, अब मैं मर जाऊं जुमला में पढ़ सकूं। अल्लाह करे अकबर की बहनों से पहले मेरी बहनों के बाल खुल जाए। अल्लाह करे अकबर का जनाजा उठने से पहले मेरी लाश मिंबर से उठे और सैयदों हुसैन पहुंचे अकबर की लाश में। 2 हाथ अकबर पेशानी पे रखते थे, आज एक हाथ सीने पे
مر جاؤ جملہ نہ پڑھ سکو. رونے والے حسین نے اکبر کو تپتی ہوئی زمین پر لٹایا.